वअला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या महबूब रब्बिल आलमीन। मुअज़्ज़ज़ सामीन, कुरान मजीद फुरकान हमीद सूरह बकरा की आयत नंबर 72 की मैंने तिलावत की है। इख्तिसार के साथ इस आय मुबारका के सियाक़ व सबाक़ की रोशनी में ख़त्म नबूवत के हवाले से दोस्तों का ख्याल है कि कुछ अर्ज करें। तो दोस्तान मोहतरम, पहले सूरह बकरा की आयत नंबर 72 जो मैंने तिलावत की है, अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने इस आयत मुबारका में इरशाद फरमाया, वइज़ क़तलतुम नफ्सन फद्दारअतुम फ़ीहा वल्लाहु मुख़रिजुम मा कुन्तुम तक्तुमून, कि जब तुमने एक शख्स को कत्ल किया और उसके कत्ल पर तुम आपस में झगड़ रहे थे, तो अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने तुम्हें जो है एक हुक्म इरशाद फरमाया, वल्लाहु मुख़रिजुम मा कुन्तुम तक्तुमून, और उस हुक्म की रोशनी में जो तुमने अमल किया उसमें बात ये समझानी थी कि अल्लाह इसी तरह तुम्हें मारने के बाद दोबारा उठाएगा। ये बनी इसराइल की एक ऐसी फैमिली का वाकया है कि मैं इख्तिसार के साथ अर्ज करूं, वक्त बहुत कम है और हमने अपने मकसद की तरफ आना है। जो बात मैं समझाना चाहता हूं, पहले इस वाकये को ज़हन में रखिए और फिर अगली बात बड़ी आसानी के साथ इंशाअल्लाह समझ में आएगी। हुआ ये कि एक शख्स बड़ा मालदार था, बड़ा अमीर था, और वो उसकी औलाद नरीना नहीं थी, उसको कत्ल कर दिया गया। कत्ल किया उसके भतीजे ने, और कातिल का पता नहीं चलता था। लाश को उठाकर हजरत मूसा कलीमुल्लाह अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह में रख दिया गया कि हजरत अल्लाह ताला की बारगाह में दुआ कीजिए कि हमें कातिल मिल जाए। वाकया बड़ा तवील है और सबसे बड़ी लंबी सूरत में अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने इसको बयान फरमाया, और सारी सूरत का नाम इसलिए सूरह बकरा रखा गया। हुक्म ये हुआ अल्लाह ताला की बारगाह से कि एक गाय ज़िबा करो और उसके एक हिस्से को इस लाश के ऊपर, डेड बॉडी के ऊपर, इस मैयत के ऊपर मारो, ये उठकर बताएगा कि मुझे किसने कत्ल किया। बात ये हुआ भी ऐसे कि जब वो गाय बड़ी तलाश करने के बाद मिली, ज़िबा करने के बाद उसके उस हिस्से मखसूस को लाश के ऊपर मारा गया, डेड बॉडी के ऊपर मारा गया, तो उस शख्स ने उठकर बताया मुझे भतीजे ने कत्ल किया था। ये था वाकया। लेकिन ये वाकया बनी इसराइल का, इसमें 2.5 पारे बनते हैं सूरह बकरा के, और ये सबसे बड़ी जो है वो सूरत है कुरान करीम फुरकान हमीद की। इसके अंदर ये वाकया जो कोट किया गया, ये वाकया जो अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने बयान फरमाया, इसमें दरअसल पसे पर्दा मकसद क्या था। अल्लाह चाहता तो वही नाज़िल फरमाता है, प्यारे कलीमुल्लाह ये फलां इसका कातिल है, बात खत्म हो जाती। गाय इतनी महंगी मिली, मैं चंद जुमले अर्ज करूं कि पूरी दुनिया में ना उससे पहले इतनी महंगी गाय बिकी होगी, ना कभी बाद में बिकेगी, ना आज तक बिकी है, कि उसकी खाल के अंदर जितना जो है वो सोना आता था वो उसकी कीमत ठहरी। ये सारा वाकया क्यों हुआ? एक अरसे तक वो गाय की तलाश रही कि लोगों के ज़हनों को उस तरफ मरकूज किया जाए कि ऐसा हो सकता है कि मरने के बाद एक शख्स जिंदा होगा। ये अल्लाह का हुक्म आया, सारे जमा हो गए। एक नुक्ते पर अल्लाह ने जमा करना, एक नुक्ते पर जमा करना था। अब आइए खत्म नबूवत के हवाले से मैं अगली बात बाद में करूंगा, यहाँ रुक कर आपके ज़हनों को उस तरफ ले जाऊं। दोस्तान मोहतरम, जितनी कौमें पहले गुजरी हैं कुरान करीम फुरकान हमीद में हमेशा कुरान उठाकर देखें, पढ़ें, तो पता चलता है कि जब एक बात का इल्म रखते हुए लोगों के दिलों से किसी बात का यकीन उठ जाता है, तो अल्लाह सुब्हानहु व तआला कोई ऐसा वाकया रोनमा फरमाता है जो फिर अवाम को, लोगों को उस नुक्ते पर जमा कर देता है। ये मैं बात समझाना चाहता हूँ। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम वाद नसीहत कर करके थक गए कि लोगों मरने के बाद उठना है,
दोबारा जिंदा होना है, कोई मानने के लिए तैयार नहीं था। अल्लाह सुब्हान व तआला ने इस वाक़े के जरिए सारी कौम को एक जगह पे जमा किया। सबके ज़हन उस तरफ मरकूज हो गए कि हाँ अब एक शख्स उठने लगा है, देखेंगे कैसे उठता है। और जब अल्लाह ताला ने उसे उठाया और वो उठकर बोलकर उसने कहा कि ये मेरा भतीजा है, मेरा कातिल। लोगों को उस कातिल जो मकतूल के माल से कोई गरज नहीं थी। लोगों को जमा करने का अल्लाह सुब्हानहू व तआला का जो मंशा था वो ये नहीं था कि एक कातिल को पकड़ना है, मकतूल के कातिल को पकड़ना है। असल पसे पर्दा बात ये थी कि लोगों मरने के बाद तुमने जिंदा होना, मरने के बाद तुमने जिंदा होना है। मेरे पैगंबर की बात पे अगर यकीन नहीं तो आओ देखो, ये तुम्हारे सामने जो मर चुका है, कई दिनों से पड़ा हुआ है, अब ये जिंदा होकर बोलेगा, बताएगा मुझे किसने कत्ल किया। वाकया ये उनके ज़हन नशीन करना था। ये वाकया आपकी समझ में आ गया। अब आइए, हर दौर के मुसलमान के लिए एक इम्तहान होता है। सूरह अनकबूत की दूसरी आयत है, अल्लाह सुब्हानहू व तआला इरशाद फरमाता है कि ऐसा नहीं है कि सिर्फ कलमा पढ़ने के बाद तुम्हें आजमाया न जाए, कलमा पढ़ने के बाद बस तुम जो है मुसलमान हो जाओ और कोई तुम्हें जो है आजमाइश में मुब्तला न किया जाएगा, ऐसा नहीं है। अल्लामा इकबाल कहता है शहादत गाहे उल्फत में है कदम रखना, लोग समझते हैं आसान मुसलमान होना। शहादत गाहे उल्फत में है कदम रखना, लोग समझते हैं आसान मुसलमान होना। हजरात मोहतरम, आज हम मुसलमान नमाज, रोजा, हज, ज़कात मसाइल में किसी बात की कमी नहीं है। अगर कमी है तो जो एक फितना जो इस वक्त ईमान को जाया करना, ईमान को मुसलमान के दिलों से निकालने के ऊपर जो है तुला हुआ है और निकाल रहा है, वो है फितना कादियानियत। और इसको मामूली समझकर लोग जो है इग्नोर कर देते हैं, नजरअंदाज कर देते हैं। ये इतना इंतहाई ईमान के लिए खतरनाक है कि अगर हमारा ईमान सलामत न रहा तो हम दौलत, आसानी, दुनिया की नियामत को क्या करेंगे। जिंदाबाद जिंदाबाद। ਜਿਹੜੇ ਦੋਸਤ ਦੀ ਜ਼ਬਾਨ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਨਾ ਕਰਦੀ ਉਹ ਤੇ ਬਿਲਕੁਲ ਨਾ ਬੋਲੇ, ਤੇ ਜਿਹਨੂੰ ਅੱਲਾ ਨੇ ਤੌਫੀਕ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਨਾ ਉਹਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਆਵਾਜ਼ ਆਉਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਖਤਮੇ ਨਬੂਵਤ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ। ਕਿਤੇ ਵੀ ਆਵਾਜ਼ ਨਿਕਲਣੀ ਤੇ ਹੋਰ ਕਿੱਥੇ ਨਿਕਲਣੀ ਹੈ। ਤਾਜਦਾਰੇ ਖਤਮੇ ਨਬੂਵਤ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ। ਵੀ ਬਾਹਰ ਕੱਢੋ ਤਾਜਦਾਰੇ ਖਤਮੇ ਨਬੂਵਤ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ। ਤਾਜਦਾਰੇ ਖਤਮੇ नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद। लब्बैक लब्बैक या रसूल अल्लाह, लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह, लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह, लब्बैक लब्बैक या रसूल अल्लाह। खत्मे नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद। अल्लाह ताला सलामत रखे। तो दोस्ताने मोहतरम, इस वक्त ये फितना उठ खड़ा हुआ है जिससे बचना हर मुसलमान के लिए इंतहाई जरूरी है। और आज के दौर के अंदर जिस तरह हम अक्सर सोचते हैं कि देखो जी पूरी दुनिया एक तरफ है और हमारे साहिब इक़्तिदार तबका एक तरफ है, हम क्या कर लेंगे, या एक शख्स जो है वो उठकर क्या कर सकता है। तो अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी साहब रहमतुल्लाह ताला अलैहि की सूरत में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हम मुसलमानों को एक नमूना दिखाया है, एक नमूना दिखाया है, एक मिसाल दी है कि अगर तुम मेरे महबूब की खत्म नबूवत पर पहरा देने के लिए खुलूसे दिल के साथ निकलोगे, निकलना तुम्हारा काम है, नियत करके मैदान में उतरना तुम्हारा काम है। बेशक कोई बड़ी दुनियावी जायदाद और कोई हल्का अहबाब न भी रखते हो, तब भी जब तुम मेरे महबूब के सही मानों में नौकर बन जाओगे तो फिर देखना कि उस नौकरी का दुनिया में क्या नजारा होगा, दुनिया में क्या नजारा होगा। मैं समझता हूँ आज वो आदमी
چاہے وہ محراب و منبر پر ہے، صاحب اقتدار ہے، ایک عام آدمی ہے، جس نے اپنا ایمان بچانا ہے تو وہ اس فتنے سے جو ہے خود بھی اپنے آپ کو دور رکھے، اپنے دوستوں کو بھی دور رکھنے کی کوشش کرے، اور یہ مت سمجھے کہ کل قیامت کے دن یہ کام تو فلاں کا تھا جی، یہ فلاں کا تھا، یہ ان کو کرنا چاہیے تھا، جنہوں نے کر لیا نہیں۔ ہر شخص سے جو ہے جواب طلبی ہوگی، اور ہر شخص کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے پوچھنا ہے کہ جب میرے محبوب کی ختم نبوت کی بات آئی تھی تو تم نے کیا کردار ادا کیا، تم نے کیا کیا، باقی والوں کو چھوڑو، تم کیا کرتے تھے، کیا کیا ہے تم نے، یہ اس کا جواب ہم نے تیار کرنا ہے۔ آپ کے لیے بہت بڑی مثال اور بہت بڑا پلیٹ فارم دے کر گئے ہیں قبلہ شیخ الحدیث علامہ خادم حسین رضوی صاحب، اور آج پوری دنیا میں آپ دیکھیے کہ بذات خود میں یہ بات جو ہے کئی جگہوں پر میں اس کا اقرار کیا ہے میں نے، کہ چند سال پہلے تک میں خود جو ہے حضرت صاحب کو ایک عالم دین کی حیثیت سے جانتا تھا، لیکن جب یہ فتنہ کھڑا ہوا اور جو کردار انہوں نے ادا کیا تو اس کردار کے بعد اب آخر میں ان کا دنیا سے جانا ہر ایک شخص کے لیے، ہر اس ماننے والے یا جاننے والے کے لیے ہی نہیں بلکہ جو مخالفین تھے۔ کل میرے سامنے ایک کلپ آیا جی، حکیم صاحب ایک بلوچستان کے علامہ صاحب ہیں، دیوبندیوں کے بڑے مناظر ہیں، میرے ذہن سے نام نکل گیا، مناظر ہیں دیوبندیوں کے، اور انہوں نے کہا ہمارا ساری یہ ہے، اور دعا کرائی ہے جمعہ میں انہوں نے رضوی صاحب کے لیے، اور دیکھو دوسروں کا جن کا جو ہے نا جن کی کھوپڑی کام نہیں کرتی، انہوں نے کہا کہ جنہوں نے دعا مانگی ان کے نکاح ٹوٹ گئے، وہ دوبارہ سے نکاح کریں، اور اس کو اپنے جو ہے جماعت سے نکال دیا، اعلان کر دیا کہ جی یہ جماعت سے گیا۔ ارے کل قبر میں سب سے پہلی منزل جو ہے وہ قبر ہے، اور قبر میں جب سارے اپنے چھوڑ کر آ جائیں گے تو سب سے پہلے جو ہستی آئے گی، اللہ اکبر، تصور کیجئے سب سے پہلے جن سے ملاقات ہوگی، جن کی زیارت ہوگی وہ سرکار ہوں گے۔ تو آج اگر یہاں ایسے تیسے ویسے کر کے جان چھڑا لی تو وہاں کیا منہ دکھائیں گے، وہاں کس جو ہے منہ سے سامنے جائیں گے۔ دوستان محترم، آپ کے لیے بہت بڑا پلیٹ فارم موجود ہے، اور جو دوست بھی کام کر رہے ہیں میں ان کی خدمت میں عرض کروں گا، وقت بہت کم ہے، تو ایک نہایت ہی اہم ضروری گزارش، دیکھیے ختم نبوت کے حوالے سے بہت ساری تنظیمیں ہمیشہ کام کرتی رہی ہیں، کر رہی ہیں، اور اس وقت جو ہے ہمارے شیخ الحدیث کی دنیا سے تشریف لے گئے ہیں علامہ خادم حسین رضوی صاحب نے، ایک جو ہے اتنی بہترین مسائل قائم کی ہے۔ آپ نے بے شمار جگہوں پہ دیکھا ہوگا کہ جب ان کے نعرے لگتے تھے خادم حسین رضوی روک دیتے تھے، اور کیا وہ خادم حسین رضوی سب سرکار کے نوکر ہیں۔ میں آپ لوگوں سے ایک بڑی مؤدبانہ گزارش کروں گا، اگر آپ نے کام کرنا ہے نا اپنی ذات کو ایک طرف رکھ کے کرنا ہے، صرف یہ کرنا ہے کہ میں نے اگر ختم نبوت کا کام کرنا ہے تو میں نے یہ نہیں دیکھنا کہ حکیم صاحب کیا کہیں گے، فلاں کیا کہے گا، فلاں کیا کہے گا، میرا قائد کوئی میرے جو ہے حوالے سے میرا کوئی نام پیدا ہوگا، نہیں، اپنی ذات کو فراموش کر کے چلیں۔ یقین جانے کہ خادم حسین رضوی صاحب نے اپنی ذات کو فراموش کر کے سرکار کی نوکری کی ہے، اور سرکار نے دنیا سے جاتے وقت بھی دنیا کو وہ پیغام جو ہے دیکھیں اللہ تعالیٰ نے دے دیا ہے کہ جو سرکار کا نوکر سرکار کی نوکری کرتے ہوئے جاتا ہے تو اسے ان چیزوں کی پرواہ نہیں ہوتی۔ آپ کارکن نے جہاں آپ کو آواز ملے، جہاں جس کام کے لیے آپ کو پکارا جائے، جس پلیٹ فارم پر یہ مت سوچیں کہ یہاں میرا نام لکھا ہوا ہے یا نہیں، اگر بلانے والے جو قائدین ہیں وہ مجھے ملیں گے یا نہیں ملیں گے۔ ارے جن کی نوکری کے لیے نکل رہے ہو ان کی نگاہوں کے سامنے تو پوری دنیا اس طرح جس طرح ہاتھ کے اوپر رائی کا دانہ رکھ لیا جائے تو وہ دیکھنے والا دیکھتا ہے، پوری کائنات اس طرح ہے، وہ اپنے غلاموں سے جو ہے وہ کوئی غلام ان کا ان کی نظروں سے نگاہوں سے پوشیدہ نہیں ہے۔ جب بھی کام کریں اللہ کے پیارے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی خوشنودی کے لیے نکلیں اور خوشنودی کے لیے کام کریں، اور یہ کام حقیقت میں یہی ایمان کی جان ہے، یہی ایمان کی جان ہے۔ اور آج سب سے بڑا ہمارے اوپر امتحان ہے، ختم نبوت کے حوالے سے ہمارے ایمان کا امتحان ہے
میں یہ نہیں کہتا، جس آدمی کو اللہ نے جتنی طاقت بولنے کی، لکھنے کی جو ہے جس طرح کی طاقت دی ہے، اس طرح کی اس کی طاقت کا امتحان ہے کہ کل قیامت کے دن پوچھا جائے گا تو نے میرے محبوب کے لیے کیا کیا؟ تجھے اگر زبان دی تھی تو نے کیا کیا؟ تجھے طاقت دی تھی تو نے طاقت میرے محبوب کی جو ہے ختم نبوت کی حفاظت پہ خرچ کی؟ تجھے پیسہ دیا تھا تو نے کہاں خرچ کیا؟ تو یہ ساری چیزوں کا امتحان ہے، اور اس امتحان کا ہم نے کل جواب دینا ہے۔ صرف یہ سوچ کر جو ہے اس کام میں آگے چلیے اور ہمت کیجیے تاکہ وہ بدبخت ان کے تمام تر جو ہے ناکام منصوبہ جات جتنے بھی ہیں وہ ناکام ہو جائیں۔ جب آپ متحد ہو کر اپنی صفوں میں دیکھو گے کہ کوئی ایسا مرزائی قادیانی، کوئی ایسا نامراد تو نہیں ہے، تو اس سے جو ہے دوسرے دوستوں کو بھی بچانے کی کوشش کرو گے تو انشاءاللہ جس کو اللہ نے جتنی توفیق دی ہے وہ اگر خلوص نیت کے ساتھ کام کرے گا تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی بارگاہ میں ضرور اجر پائے گا۔ کسی نے دنیا میں کسی سے کوئی توقع، کوئی اجر کی بات، کوئی شہرت، کوئی بھی کسی بھی قسم کی جو ہے وہ کوئی چیز اپنے سامنے نہیں رکھنی، صرف اور صرف سرکار کی ذات کو سامنے رکھنا ہے اور ان کی محبت کو سامنے رکھنا۔ اللہ تعالیٰ میرا اور آپ سب کا مل بیٹھ کر یہ چند باتیں کرنا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے اور ہمیں ہمت اور توفیق عطا فرمائے، اور جو بھی سرکار کا نوکر جہاں بھی یہ نوکری کر رہا ہے اللہ تعالیٰ اسے استقامت عطا فرمائے، اللہ اسے استقامت عطا فرمائے اور ان نامرادوں کا کلا کما ہو اور یہ ہماری صفوں سے جو ہے نامراد دفع ہوں۔ ٹھیک ہے جی۔